अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअद। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि क़ाल मा यमूतु मवालिन लना मुबग़िज़ुन लिअअदाइना इल्ला व यहज़ुरुहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम व अमीरुल मोमिनीन वल हसन वल हुसैन फयसुर्रुहु व यबशुरुहु व इन काना गैर मवालिन लना यराहुम बिहैसु यसू। इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ूसी कसल बिमत अमीर अल मोमिनीन और पैगम्बर अकरम इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़े ज़ियारत गए इन मोमिन ला स्ट्रोक वक़्ला सुचिक अहले बैत अथारी गलुक फुरकन इन्नारे स्ट्रोक मयत वक़्ला देश तहमा अइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलामी पंजतन पागे खुला ज़ियारत की दे वक़्ला दे मोमिन पला बशारत मिनल्लो फरिश्तों से के दी हस्तियों सुइन जसनारे दूं खिरी इमाम और ब्यूं नयम को हंस के खान इंशाल्लाह महशूर गए तासुचिक अहले बैत अथारी दुश्मनी बेक या अमीर अल मोमिनीन दुश्मनी बेक दो निसाम ने सवा मिल लो अम्मा दो लचीज और खुती बेस भी गुनाह हिसाबी खोला हंस के अजाबी खोला खबर में भी द्यूला मतंग इना द्यू मुमकिन इना या मैं जरवना जाज़ वन द्यूला सहमोनी अइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम पूरी कसने कौनी कसल को अल्लाह नौजुबिल्लाह ज़ोन ज़रवगन ममेर सिर्फ अल्लाह जो एतराज़ बियांगन मिन किना योम पांच सहमोनी कसल चीना या में दिवी नो अल्लाह एतराज़ बियांगन या मसलन या अल्लाह इश्काल बियांगन लेकिन हम किरी तरफ न ज़ेबिना या दू सही हदीस चीना या अफ़ज़ल हदीस चीना चिन गाइन ज़रवो दो योलो तहक़ीक़ ज़ेबिन योलो मुज्तहिद ज़ेबिन मुज्तहिद कुनी लस पे योई कौन लगे आयत ची या गैर रिवायत ची थोप नारे न देवी ना मतां से अल्लाह हुक्म को ची वैसे फिर और दे हुक्म को व्यू में कोला तारावी गोसे रिवायत गोसे दे रिवायत को यो सही रिवायत इना या मेन रिवायत को दियो मुज्तहिद को लस पे यो इन दे एतराज यो या अंदाजा बस हदीस चिका का दूसरा ताला नक़ल सो से नारे दे वक्त दे हदीस को यो सही ने मेन रिवायत कोला दे ओ भाई पिते दरमियान ने ओ भाई रावी गामी दो निका कोनी सी रिसर्च में तहक़ीक़ में इला दे रावी फलान दी मी तफसीर रावी स्वीट दो शियाइना सुन्नीना या शेओन इना सा मसलन कहीं को ज़ोन बनता वाला जा खास सफे में शेख बेक चिबे देने इना या ज़ोन माला बितान खानी ना ब्यूंगा मा कोनी सी तहक़ीक़ बदिया ऊपर ज़मीन दियो कोला इल्म रिजाल ज़रे आयतुल्लाह खुई फ़क़ोदी मती दुसे या मौजूदा दुकोली ना दौरे हाज़िरी ने खुरी फ़क़ोदी फील पर भी चौक पशो मुहक़्क़िक़ है इल्म रिजाल मसा 3000 तक़रीबन दे रावी गामी दे गामी चिन जब कोनी सी तहक़ीक़ बसे मुकम्मल दोनों का तहक़ीक़ यान दादा बस देवी देखो दफा से फिर भी आपको गिरे ना अब कराची ईरान एम्बेसी नो खाने फरहान नो मजलिस तरहीब जास अल्लामा रज़ी जाफर साहब पे शागिर्द छो या रज़वे सोसाइटी पे दूसरा जिंदा युजुदे रखो सी मजलिस तरहीब नो मजलिस बसना पे इल्मी शख्सियत को कि आपको जो हुई भी आपको चिक सुबह शख्सियत चिक जवना दो मतान तो हम म्यूला समझे वहाँ चुका दूसरे पाकिस्तानी चौक पछों डिग्री चीन PhD डिग्री को महंगा चीज़ का कायदाज़ा भी का अल्लामा इक़बाल का रिसर्च पे दियो लोग डिग्री तो या लुआक चीज़ का रिसर्च पे दियो लोग डिग्री तो दो चीज़ है उनको पूरा हिस्ट्री को लगा में पता हुआ और दे बारे में मुकम्मल तहक़ीक़ बयान करो बोले कसल में उस मुफ्ती जाफर साहब आपको सी रज़ी जाफर साहब अगर डिग्री में ना रहना आपको जो मैंने ना 3000 डिग्री PhD डिग्री था 2000 आपको चिकन पाए यार ये लोग मरने के बाद बताते हैं जिंदगी में तो किसी ने आज तक नहीं बताया देखा दी शख्सियत को जब तक जिंदा यतीमान को योम गाइन स्वीन जेबी में या चार सदकों में जुदे मसलन दूसरे शेख मोहसिन आपको को गिरी मान को खास लोगे में जुदे गिर भी करने पता सोले को साहब को हर फन मौला इन या तो हर फील्ड है कोई खिदमत मतलब दो लोग अतार एतराज बियांगे ना कि ना दी हदीस को सही ना या ज़ईफ़ ना या चीज़ अल्लाह मुवस्सक़ ना या चिन गाइन से वो दो एतराज बियांगे ना अम्मा जो कुछ कसल इन ज़र को पता सो बिबाला यकीन सो बिबाला दे कि अल्लाह ताला एतराज बियांगे में
دولا أمير المؤمنين في أقوسي حارس حمداني تقولي في أقوى خاص صحابين دولا تقولي في أقوسي كسال بيهم يا حاري حمدانا من يموت يراني من مؤمن أو منافق قبولا ديو أمير المؤمنين كسالي يلي حارس حمداني قا مؤمن تي قا منافق تي كور قلبي من جب تك کوئی سامنے رمت ہونے متبا بس مؤمنی کی زیارت بسمت بخوش تروق مفيومي کوئی روح قبض گو بدونك چين زبنا ما أمير المؤمنين کوئی شدلتون مي دبخلا مؤمن لارغسكت اور منافق لا کوئی عذابي كلا حسكت خمين دبخلا کوئی سؤال بس حارس عمداني إنا يا أمير المؤمنين إنا لفش اسپنا ريچل خوجا ونا دو إنارنا مؤمن كلا ستروپ فيما على چا سے پریشانی مت بننا ميگوئے إنا جو زربنا کسل بيو كون پریشانیو چی گوئے زمانہ انسان چوک تازہ دی دنیا ارگل بنا اتامو بوبمو اشیپا زنزوز دیون ایتون سے کون چون چی پریشان گوئے لیکن آخرت کون پریشانی بھی گوئے چاہ زمانہ کون گسکت بگوان انہیں کا کلتو بنا اہل بیت اطہار زیارت پسوں سے اور کھلا گسکت یعنی ملک الموت گوان سا مخاطب بے سے کسل جو اللہ ملک الموت سا مؤمن کلا لے مؤمن کیا پریشان مسوں ہے یعنی دے خدا نزگت یا ماسی قسم بیت کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سی رسالت کا مبعوث بسویت دے خدا کو نظر سہا نزگت یا ماسی قسم بیت حس کے کتالا ینگ گا کو سمیچا پریشانی میں بھی دو چیز ونا خدا سے کسل جو اللہ کتالا کتی اتنا اما پسسکتے مہربانیت بھی دب اخلاق کسل جو اللہ تعالی ملک الموت تاکہ ہمیں سیکھنی میک کو چک پھیس میک کو پھیانا کولا چیت ہو میں بہشتی دے ناز و نعمت گاما باغات من کولا مومن لا دو تانے دب اخلاق کولا سنی لہوتے دو گامت ہوں بتانے کولا شاید کولا چیر کو تو سے دی دنیا یہ پیدار تسار گامین کھوم سے کتے بساوا باپ سی گئنو یا خدا یہ دے نعمت گامدا بیورمو گوانا یان کچیرت تو سے دونا متا چاہتوں پھین متا دے وہ بھر تو پھین متا سے آکے چاہ خاص تیاری مبیانا متا تو پھین دوسرے یہاں سے مال سے چیز چفچو سے دکسا بک سے آرام بسے لحمو بسے فچو سے یہاں یاد دیکھو باید پورے چیو دیکھو بارا تھا دے شہن گوئے اور نا تا دکسا لاسے مالم چاہ سمیت دوہے میں یہ جو مشکلات جو دیکھ آماز جا سنے گوئے سوال دے والا تعالی فکر کو دیا لیا آواز سوچنا چیوے گاہ بے دے مشکل کو چیوے سے حال کی اور دیو جو کو مومن لچین زیوانا کھولا حسکے دیکھ آماز تانے لو کیا آنگز کھلی میک پروفیسر توس تا چی کھولا چی تھا چوک پدرود پیغمبر فیق پہ ذات پیغمبر فیق پہ زیارت پہ دیکھ کھنا امیر المؤمنین علیہ السلام دیوی بان اللہ باقی آئیمہ طاہرین علیہ السلام خلط ہو مدد پوری گوسی اس کنا حاضر سوست ہو مدد دو احلا ملک الموت سے ذرے تو دے دیون دے کھانا بشارت من میت کو یا کھانا گسکت من میت کو دی حسکیوں ہی حسکے یون یم کھا محشور ہوئی یہ وقت وینو منادی چیسی نلاب اللہ یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الى ربک راضیتا مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی فی عبادی پسوین زیونا اہل بیت آئیمہ طاہرین دو اخلر گسکت میں لے گی بندہ ما کری خرازی ہو کھانگی خرازی دو اور دو اخلر فادخلی فی جنتی کھانگی بہشتی نکا داخل سو اس ایسی روایت پور زیونا امام جعفر صادق علیہ السلام کیا پوسی قصد جو مدلے سدیر زیویتی دے صحابیونا مؤمنی فری دے وقت کو یعنی لے گنا لحمو محبوب ترین وقت چکن لو یہ لحظو زیونا لے کھسٹوک بھی مجمولا اہل بیت ادھاری کھلا زیارت گوانا دو پکھولا یہاں لحمو موقع گئے وخلونو لو وخلا فضلت انتہائی کھلا خوشی گوت اور انتہائی کھلا لذت بخش جازے ونا اہل بیت اطہاری زیارت پر کھلا گوانا جون گاما مطالع انشاءاللہ خدا نصیب کو چکشک وانا اہل بیت اطہاری لو وخلا کسل جو دیالے مولا سی کسل جو کری محبت کو تاسو دے رسیزس یبن رسول اللہ تاکوان امیر المومنین شیدی لکھوں سے حارس حمدانی امیر المومنین علیہ السلام فی اپیشی دی لونس چھت پی میں بینو چھتی چوئے وقلا حارس حمدانی امیر المومنین شیدی لکھوں دو وقلا کسل جو لے حارس چاہو دی چھتی میں بینو زیوانا کسل جو حارس حمدانی چسپن ریچن خوجا قسم بیت خدا شب جنگا یلی محبت بہو سنگا دی کتنے کیوں کی زربنا امام کسل جو یلی حارس اگر کیا لگی واقعی محبت کو ید نارے کیا منطق تامین نارے حسکنا ملسخ سن لکری زیار اللہ آومی گے ملسخ سن کو زربنا ستروک کیومی وقلا احتضار وقت کو چک نیسی رس کو زربنا سرات زنبی کھاومی سمی رسی زربنا حوز کو سری کھاومی دی مقام سن پہ کا انشاءاللہ مکری زیارت پہ وندیو امام علیہ السلام دیو با اللہ شیخ عباس قمی فقوسی
पूरी किताब अल-मनाक़िब ज़रबवेनु या सफ़ीनतुल बिहार नु तहरीर ची बेसंदो दो अल्लामा मजलिसी बिहारुल अनवार नु सदाखिल बेसे किताब शक़ीता ज़रबयत भी मुमिना बुसरी ची गसु फे जनाज़े नु इमाम काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़को मदीनी न शख्स निशापुर ओ से जनाज़ी फक्ता थी देनी मुमिना खातून ची गसु दो चिन सोक ज़रबना क़िस्सो जब मोहम्मद इब्न अली अबू जाफ़र ज़रबयत को इमाम मूसा काज़िम फ़क़े नुमाइंदा चाहे वाला इमाम मूसा काज़िम फ़क़े बाला यहाँ से मज़हबी शनियों थी शेओं ने ना चिक देख शेओं ने ना मज़हब चिक पचिन जने वाक़िफ़िया यानी वक़ुफ़ बेस कौन तवक़ुफ़ बेस चीज़ है तवक़ुफ़ बेस मतलब इमाम ही कौन नुमाइंदा इनमें ताख़ुम और ज़कात कौन इधर वो जंब से भी दो चीज़ें रहते इमाम ही आपको गिर वाला या खुम और ज़कात पेनो यो आका इमाम रज़ा ला मिन मो पचसा बस यो इमाम ज़मान को इन पयान इमाम में भी इनकार सो इमाम रज़ा ही इमाम अल्लाह इनकार सो दो इन यानी वाक़िफ़िया कौन जैस या इमाम मूसा काज़िम को तो गिर फीमेल लो बस को गैबल शाफिन यो आखिरी इमाम नहीं इमाम ची में भी दिमाग दौलत दे जिन्हें इन मुक़म इमामी मोहतमद इन पर इमामी कौन खजानची इन पर वाला दो इन में भी दे शख्स को तख़ीर दियो दता देने मिलूँ चाहे जब रिवायत दी मिलूँ लोग क्या फहमत दी शख्स को उसी दे तमाम मोमिन को निजाम पे सैयद पे खुमुस ज़कात पे दों पूरे इमाम इसी दिलत हम अब मदीनी नु थोने दे तमाम यो पे दे गामा चीज़ात कुन गामा मीन्स मिलना दी शतीता जे वे भी दी मोमिना उसी दिरहम चिकल फिसु दिरहम यानी गति पेने चिक दीनार को मतलब रुपये हिसाबी और दिरहम को पैसे हिसाबी पता में तदीब चाम से योत्सु वरना दिरहम चिक खुरी भी आपको से कल फिसु इमाम ला दुया को खुमुस ज़कात दु या इमाम ला तोहफा दो नजर से चिकल से या लिबास चिकल से यानी जुब्बा जरता देनी लिबास चिकल से इमाम का बोला दे मोहम्मद इब्न अली अबू जाफ़र इमाम इसी दिला तूने एक आमा मीन्स शायद भी खुली तुम मायो मना इमाम का से ले गए घांग सीधे मोमिना शतीता से कल फैद भी तोहफो इमाम लखो सीधे दिरहम चिकना दे लिबास को इमाम खत्म ला पेश पे दो लेंस इमामी लेने न चिका सालबियों याले मोहम्मद इब्न अली अबू जाफ़र ताकि हम लोग से थोन ना रहना क्या कि जनाब शतीता ला ज़र इमाम सलामी बाला कि खो जामा चुरगुला क्या तो यार जामा चुरगुला खो दी दुनिया इकना गलवी फिर गल वाला ना इमाम मूसा काज़िम उसे कोई जनाजी फक्ता भी दे हिसाब को मोमिना देखो ये सुजुदे इमाम ला रिचाल ये सुज वाला मन दे वाला कसर भी होता क्या ना थोन ना रहना क्या कि इज़हार भी दे चाहे बना दुश्मनी हुकूमत दुश्मन मुल्क दुश्मन अइम्मा ताहिरीन तकिया या फिर कुता तकिया वैसे शाद वाना मन शतीता यक चुरगी बान लखो दी दुनिया के नरगल दे वखला इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हाजिर सो वाना मखसूस सो खला इमाम शाफी जरबयत को दे वखला चिबा जरबना इमाम को कोई जनाजी फक्ता से बल्कि पूरी को जुब्बा चिक को कांग सी कफन लशाज़े बस यानी हदिया बस और दे मोमिनो भी जनाजी फक्ता से दो गार नेशापुर है नेशापुर गए फिर मशहद नहीं हो मदीना को जा और मशहद को जा वाले इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरगालू फुरखान को या कौनी दहोला चीज़ जबना हालत इख्तिजार इनको हतमन ज़ियारत इंशाअल्लाह ग्वायत पिन दूँ गामा दूँ आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम कसर इन्हा दूँ ना ताला बल्कि आती और इस ताला को से मोमिन को निर्गल भी वाखला कौनी सिले किताब खचारे नूर देख खचारे नूर या जो अहले बैत शख्स ने पैगंबर शख्स ने आइम्मा अमीर अल-मोमिनीन शख्स ने ज़ेर ज़ेर खान ताला को से सालमोनी खाना अम्मा ताला लेकिन यकीन बेसे ज़ेर वगैन में लेकिन कोस भी कड़ा ये वाला दूँ चीज़ वाला दूँ गामा अहले बैत अथारीर गालूफ फुरफैत भी मोहब्बत अहले बैती दूँ ताला नतीजा ही बस इमाम हसन अल-अस्करी का सल्चिगत कुलू लना ज़ैना वला तकुलू अलैना शैना शरत को चीज़ वाला मता अहले बैत अथारी फरी बाइस ज़ीनत वारगोस बाइस ज़िल्लत मिगवारगोस यानी अति किरदार रफ्तार मती आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलामी किरदार रफ्तार ना नियर वसवत आलन इंशाअल्लाह मतंग हमारा दी तक वक्त लेनो आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलामी ज़ियारत नसीब को शुक्रिया वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।